अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तहमीना शेख। इस्लामाबाद में 17 साल की टिकटॉकर सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर सना यूसुफ, उसके कत्ल केस में अब तक की सबसे अहम और सबसे बड़ी खबर आई है, जो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। उमर हयात उर्फ काका को जब अदालत में पेश किया गया तो दौराने समाज जज साहब से इसने ये कहा कि मैं मीडिया टॉक करना चाहता हूँ। मुलजिम उमर हयात उर्फ काका की ये बात सुनकर वकील और वहां पर मौजूद बाकी लोग हैरान और परेशान हो गए कि ये क्या बात करना चाहता है मीडिया के साथ। आज के वीलॉग में ये तमाम डिटेल्स हम शेयर करेंगे। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि कल पहली मर्तबा मुलजिम के जो वकील हैं वो अदालत में पेश हुए। इससे पहले अदालत में मुलजिम की जानिब से कोई भी वकील अब तक पेश नहीं हुआ था, लेकिन कल फर्स्ट टाइम पेश हुए हैं। दौराने समात मुलजिम के वकील ने अदालत से क्या कहा और समात के बाद जो मीडिया टॉक की उसकी क्या डिटेल्स हैं। ये केस हम सब समझ रहे थे कि बहुत ट्रांसपेरेंट है, क्लियर है, मगर ऐसा नहीं है। जो इन्फॉर्मेशन दी गई है वकील साहब की जानिब से, उसके मुताबिक अभी बहुत कुछ जानना और साबित होना बाकी है। अब वकील साहब ने क्या मीडिया टॉक की है ये हम आज के वीलॉग में डिटेल के साथ शेयर करेंगे। सना यूसुफ के वालिद साहब यूसुफ हसन साहब पहली मर्तबा अदालत में कल पेश हुए हैं। उनके क्या फेस एक्सप्रेशंस थे, उस पेशी की क्या डिटेल्स हैं, क्या किसी से उन्होंने कोई बात वगैरह की और अगर की तो क्या की, ये सब भी मैं आपको आज के व्लॉग में डिटेल के साथ बताऊंगी। डिटेल्स की जानिब आते हैं। जनाब, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास कल सुबह अदालत में मुलजिम उमर हयात उर्फ काका को पेश किया गया। 3 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर हुआ था और ये 3 रोजा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर इनको मजिस्ट्रेट के पास पेश किया गया। इस मौका पर पुलिस की भारी नफरी मौजूद थी। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि एंटी टेररिस्ट स्क्वाड ये अहलकार भी वहां पर मौजूद थे। चूंकि आपको पता है कि अवाम में शदीद गम और गुस्सा है सना यूसुफ के हवाले से। आज तक जब भी कोई वीडियो वायरल उसकी सामने आती है तो दिल अफसरदा होता है। ये आवाम का रवैया है। तो कोई किसी किस्म की सिचुएशन, कोई ऐसा मामला, कोई वाकया ना हो जाए, कोई नुकसान ना हो जाए, तो सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए और सिक्योर करने के लिए पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई और साथ में एटीएस के जो अहलकार हैं उनको भी वहां पर तैनात और एक्टिव किया गया कि सिचुएशन को संभालना है। इस पेशी पर यूसुफ हसन साहब भी आए थे अपने वकील के हमरा। मुलजिम का वकील भी पहली मर्तबा इसी पेशी पर हाजिर हुआ अदालत के सामने, जिनका नाम है एडवोकेट चौधरी रिजवान इलाही। जज साहब ने पेशी के आगाज में पहला सवाल ये किया, 3 रोजा जिस्मानी रिमांड में जो आपने बरामदगी करनी थी क्या वो बरामदगी कर चुके? जिस पर तफ्तीशी ने जवाब दिया, जी सर, बरामदगी मैं कर चुका, मोबाइल बरामद करना था वो कर लिया है। तफ्तीशी ने यह भी कहा कि अब मजीद जिस्मानी रिमांड की सर जरूरत नहीं है। दौराने समात मुलजिम ने ये कहा जज साहब से, सर मैं मीडिया टॉक करना चाहता हूँ, जिस पर जज साहब ने कोई जवाब नहीं दिया, कोई रिस्पांस नहीं दिया। जज साहब ने इसे जुडिशियल कर दिया। मुलजिम के वकील ने कहा कि जब से मुलजिम गिरफ्तार है इसे इसके घर वालों से मिलने की इजाजत नहीं दी गई, ना अब तक इसकी कोई मुलाकात इसके किसी भी फैमिली मेंबर के साथ हुई है। बराए मेहरबानी मुलजिम को मुलाकात की इजाजत दी जाए। जिसका जवाब ये दिया गया जज साहब की जानिब से कि अब मुलाकात का मामला जेल हुकाम के कवानीन के मुताबिक होगा और उन्हीं की ये अब जिम्मेदारी है। अब मैं आपको थोड़ा सा बताती हूँ कि जेल में जो कैदी होते हैं उनकी मुलाकात का क्या सिलसिला होता है, कैसे होती है। शॉर्टकट हम डिस्कस करते हैं, फिर वापस अपने टॉपिक की तरफ आएंगे। शेड्स बने होते हैं, उन शेड्स में बैठ के स्पेसिफिक टाइम के मुताबिक आपने मुलाकात करनी होती है। मुलाकात ब्लड रिलेशंस के साथ होती है। हर कोई ऐरा गैरा जाके कैदी के साथ मुलाकात नहीं कर सकता। तमाम कैदी, कोई कत्ल का कैदी है, कोई जिना का कैदी है, कोई डाकू है, कोई चोर है, कोई सहूलतकार है, कोई शराबी है, कोई जवारी है, अपने अपने जुर्म के मुताबिक जितनी जितनी वो सजा काट रहे होते हैं उसी हिसाब से डिफरेंट डेज और टाइमिंग्स इनकी मुख्तस की जाती हैं मुलाकात के हवाले से। किसी को हफ्ते में 1 दिन की इजाजत होती है और कभी किसी को हफ्ते में 2 दिन की इजाजत होती है। तो इसे कहते हैं मुलाकात। फिर वो जो दिन होता है उस दिन फैमिली मेंबर्स जाते हैं और अपने कैदी के साथ उतने टाइम में मुलाकात करते हैं और आ जाते हैं। ऐसी होती है जेल में मुलाकात। तो ये मुलाकात का जो सिलसिला है अब ये जेल हुकाम डिसाइड करेंगे। अदालती पेशी खत्म होने के बाद इस्लामाबाद पुलिस मुलजिम को लेकर
عدالت سے واپس چلی گئی. اسی طرح یوسف حسن صاحب جو کہ ثنا یوسف کے والد محترم ہیں وہ بھی پیشی ختم ہونے کے بعد واپس چلے گئے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ ملزم کے وکیل نے اس پیشی کے ختم ہونے کے بعد میڈیا کے ساتھ گفتگو کی ہے, اور جو میڈیا کے ساتھ انہوں نے گفتگو کی ہے اب میں اس پر ذرا نظر ڈالوں گی اور آپ لوگوں کو بتاؤں گی. ایڈوکیٹ چودھری رضوان الہی انہوں نے جناب گفتگو کی ہے صحافیوں کے ساتھ, اور صحافیوں نے بھی کچھ سوال کیے, وکیل صاحب نے جواب دیے. صحافی نے پہلے سوال کیا, ملزم کا میڈیا ٹاک کا بیان سمجھ نہیں آیا, اس کا کیا مطلب تھا, وہ کیا شیئر کرنا چاہتا تھا عوام کے ساتھ, میڈیا والوں کے ساتھ. وکیل صاحب کہتے ہیں اصل حقائق دنیا کے سامنے وہ لانا چاہتا ہے جس کا دنیا کو ابھی تک بالکل بھی نہیں پتا, صرف اور صرف ملزم کو پتا ہے. موقع پر ثنا اور عمر حیات ملزم موجود تھے. صحافی نے سوال کیا کہ آپ بتا دیں سچ کیا ہے, آپ وہ بات بتا دیں جو آپ کا ملزم بتانا چاہتا تھا عمر حیات عرف کاکا. وکیل صاحب کہتے ہیں میری بہت چھوٹی سی ملاقات ہوئی ہے میرے ملزم کے ساتھ, میرے موکل کے ساتھ. مجھ سے کچھ چیزیں تو اس نے شیئر کی ہیں مگر اب تک بہت کچھ شیئر ہونا باقی ہے, ابھی تک وہ چیزیں بھی کسی کو نہیں پتا. صحافی نے پوچھا کہ بتا دیں, تو جواب آیا کہ وہ سب عدالتی ٹرائل میں شیئر کروں گا, ابھی نہیں بتا سکتا کیونکہ اس سے میرا کیس متاثر ہو جائے گا. صحافی نے اگلا سوال کیا, ملزم کے والدین گھر والے آج بھی پیشی پر نہیں آئے, کیوں؟ آگے سے جواب دیا گیا کہ ان کو لائف تھریٹس ہیں, اللہ نہ کرے ایسا نہ ہو کہ ان کو مار دیا جائے, اس لیے اپنی جان بچانے کے لیے اور اپنی زندگی کے خطرے سے کہ مجھے کوئی مار نہ دے وہ آج پیشی پر نہیں آئے. صحافی نے اگلا سوال کیا, ملزم تو اقبال جرم کر چکا ریپیٹڈ آف ریجیکشن کیس میں. آگے سے وکیل صاحب نے کہا کہ اگر اس نے اقبال جرم کر لیا ہوتا تو پھر آج وہ میڈیا ٹاک کا جج صاحب کو نہ کہتا. پولیس کسٹڈی میں جو سٹیٹمنٹ ملزم دیتا ہے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی, اہمیت اس سٹیٹمنٹ کی ہوتی ہے جو 164 کی دی جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پولیس تو جب چاہے جو چاہے ملزم سے سٹیٹمنٹ اپنی کسٹڈی میں لے سکتی ہے, منوا سکتی ہے. یہ بہت بڑا بیان ہے جو وکیل صاحب کی جانب سے دیا گیا ہے. صحافی نے سوال کیا کہ آپ کی باتوں سے لگتا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا موکل ملزم قاتل ہے ہی نہیں, جس پر وکیل صاحب نے کہا عدالتی ٹرائل کے بعد پتہ چلے گا کہ میرا موکل واقعی قاتل ہے یا نہیں. اب آگے چلتے ہیں سی سی ٹی وی فوٹیج کے احوال سے. وکیل صاحب نے کہا جو سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھا گیا ہے میرے ملزم کو قاتل ٹھہرایا گیا ہے, اس کی ابھی فورینزک ہونا باقی ہے. فورینزک کے بعد پتہ چلے گا کہ یہ سی سی ٹی وی فوٹیج اوریجنل ہے یا ایڈٹ شدہ ہے, اور اس کی ڈیٹس اور ٹائمنگز بھی بہت کچھ ثابت کریں گی. یہ بھی کہا مزید وکیل صاحب نے کہ جو پسٹل پولیس یہ کہتی ہے کہ ہم نے برآمد کر لیا ہے ملزم سے, اور موقع سے جو گولی کے خول اکٹھے کیے گئے ہیں ان دونوں کو میچ کرنا ابھی باقی ہے, ان کا فورینزک ہونا بھی ابھی باقی ہے کہ یہ سیم ہے یا نہیں. یہ میں تھوڑا سا آپ کو سمجھا دیتی ہوں. ایک وہ پسٹل ہے جو پولیس نے اب برآمد کیا ہے ملزم سے, اور پھر وہ خول جو گولی چلائی گئی اس کا خول جو اکٹھا کیا تھا وہاں سے موقع سے ثنا یوسف کے گھر سے. اب اس پسٹل میں استعمال ہونے والی گولی اور اس کا خول کیا وہی ہے جو کہ موقع سے اٹھایا گیا تھا, جس سے چیزیں میچ ہوں گی تو چیزیں کلیئر ہوں گی. یہ تھی ساری کی ساری وکیل صاحب کی میڈیا ٹاک, جس میں وکیل صاحب نے اپنے موکل کے حوالے سے ڈیٹیل کے ساتھ بات کی ہے. بات جب آتی ہے ٹرائل کے حوالے سے تو دیکھتے ہیں کہ اب نیکسٹ پیشی پر ملزم کے والد اس سے ملتے ہیں یا نہیں, پیشی پر آتے ہیں یا نہیں, جیل میں جا کر بھی کوئی عمر حیات عرف کاکا سے ملاقات کرے گا یا نہیں. تھینک یو.